औलाद को सामने बिठाओ। हर बंदे की मिन्नत की है मैंने इमाम हुसैन की माँ के नाम पर, अपनी औलाद को सामने बिठाओ। चनियोट के गैरतमंद मोमिनों, भवाने के अज़ादारों, आले मोहम्मद की इज्जत की कसम, पाकिस्तान का कोई मिंबर नहीं जहां फातिमा ज़हरा की शहादत पढ़ी जा सके, और ना हमारी इतनी ताकत है कि हम बीबी की शहादत पढ़ें। इसकी शहादत पढ़ेगा इसका खून बहाने वाला बेटा जो पर्दे गैबत में बैठ के रो रहा है, जिसके सामने पहला मुकदमा लेके ज़हरा आएगी और चीख मार के कहेगी मेहदी मैं दुनिया की अदालतों से खाली लौटाई गई हूं, मेरे मुकदमे का फैसला कर। इमाम ज़माना सर से अमामा उठा के फेंक देंगे, फातिमा ज़हरा बाजुओं से पकड़ के ले आएगी मोहम्मद की कब्र पर, कुछ कब्रों पे खड़ी होके कहेगी मेहदी इसे उठा के पूछ इसने मुझे तमाचा क्यों मारा, हाय कर देना, रोना ना हो तो हाय कर। अल्लाह मातम कबूल करे। हुसैन की माँ हाय करके रोने वालों की गवाही को फातिमा ज़हरा के मुकदमे में शुमार करे। अल्लाह बानी मजलिस की मेहनत को कबूल करे। अच्छा हुआ अंधेरा हो गया ताकि ज़हरा का जनाजा अंधेरे में उठे। ये वो पर्देदार मखदूमा है, ये वो इज्जतमाब मखदूमा है जिसके दरवाजे पर मलकल मौत बगैर इजाजत के दाखिल नहीं हुआ था। बाप के बाद चार नौकरों के सामने भरी कचहरी में चुप करके खड़ी रही ज़हरा। तेरा पत्थर का दिल नहीं तो 4 घंटे के बाद हाकिम ने पूछा क्यों आई है ज़हरा? आवाज आई मेरा बाबा मुझे फतक लिख के दे गया था, मेरे आमिल को तुमने वहां से क्यों निकाला है? और शिया लोग कहते शिया रोते क्यों है? हुसैन की माँ की कसम पता नहीं मसले थे परवरदिगार है, हम जिंदा क्यों हैं? रसूल की बेटी खड़ी रही, रसूल के नौकर कुर्सियों पे बैठकर मोहम्मद की तहरीर को पढ़ते रहे। 400 बंदों ने तहरीर को पढ़ा। 4था घंटा गुजरा, ये एक जालिम दरबार में से उठा, मुझे कोई सैयद इजाजत दे, मेरे सामने ये हुसैन का मिंबर है, मेरे साथ ये गाजी का आलम है, मैं सैयदों को उनकी दादी की कसम दे के कहता हूँ अगर दिल से इजाजत दो तो मैं वो सही फिक्रा पढ़ूं जो किताब में लिखा हुआ है, मैं गलत पढ़ूं बतूल शफात न करे। इजाजत दो 2 मिनट बाबा जी बैठ लो ताकि वो बंदा भी मुझे देखे मैं फिक्रा पढ़ूं। जो सैयद बैठे हो मैंने कसम खाई आलमों वाले की कि मैं वो पढ़ूंगा जो मैंने अपनी आंखों से किताब के अंदर पढ़ा है। तुम इजाजत देते हो मैं फिक्रा सही पढ़ूं? सैयद इजाजत देते हो शादी मैं फिक्रा सही पढ़ूं? ये गाजी अब्बास की जलालियों वाली कसम खा के कहता हूं बेगैरत ने सिर्फ सनद फाड़ी नहीं, अपने नजस मुंह से मोहम्मद की तहरीर पर थूकने लगा। ज़हरा के सारे बाल सफेद हो गए, बतूल की कमर झुक गई, आवाज आई बाबा अभी तेरा कफन मातम करा, मातम करके फिक्र हाय कर दे, जिसे रोना ना हाय कर देना। कोई हाथ ना हो जो मातम न कर रहा हो, जो गैर शिया हो तुमसे नहीं, जो शिया हो तुम मातम जरूर कर लो। घर में आ गई ज़हरा, सारे बाल सफेद, इतनी बदल गई। 4 घंटे में मुस्तफा की बेटी मिसबाहुल मजालिस अल्लामा ज़फ़र सनमरोई लिखते अपनी मसरत में बैठी 4 साल की बीबी ज़ैनब आई, करीब आ गई, ये बीबी यहाँ न बैठ, ये मेरी अम्मा के बैठने की आवाज़ आई ज़ैनब पहचान में तेरी माँ ज़हरा। आवाज़ आई अम्मा 4 घंटे में बाल सफेद हो गए। उस वक्त जरूर आना जब 9 घंटे होंगे, शराबी का दरबार हो, बेमकनो चादर तेरी ज़ैनब हाथों में रस्सियों, तख्त में यजीद, तश्त में आखिरी सीढ़ी पर। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, जालकुम अल्लाह मिनल बाकीन। मौला मेरा तुम्हारा शुमार रोने रुलाने वालों में करे। मेरी मिन्नत है सारे झोलियां फैलाओ। एक
سارے سر پہ ہاتھ رکھو. سنی ہے شیعہ ایک دفعہ کہہ دو ہائے زہرا. بابا سر پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دو ہائے زہرا. آنکھیں بند کر کے حسن حسین سے کہہ دو انا للہ و انا الیہ راجعون. یا علی تجھے کسی نے پرسہ نہیں دیا. یا علی انا للہ و انا الیہ راجعون. پڑھوں مصائب، شروع کروں زہرا کی شہادت، پڑھوں فاطمہ زہرا کا قتل، پڑھوں محمد کی بیٹی کا تڑپنا، پڑھوں محمد کی بیٹی کا زخمی ہونا، پڑھوں وہ کائنات کا سب سے پہلا ظلم جو آل محمد پہ کیا گیا. لوگ کہتے ہیں صرف دروازہ چلایا گیا. میں نے قسم کھائی علم والے عباس کی میں غلط پڑھوں، بطول شفاعت نہ کرے. آگے تمہاری مرضی ہے، اپنے مرضی کے عالم دین سے میرا نام لے کے تحقیق کرنا کہ مجلس اعضاء میں منبر پہ کھڑے ہو کر اب یکم جماعت ثانی ہو گئی ہے، تاریخ بدل گئی، مہینہ بدل گیا، چاند آ گیا. یکم جماعت ثانی کو رات کے وقت بھوانے میں کھڑے ہو کے سادات و مومنین کے سامنے عباس کے علم پہ ہاتھ رکھ کے ناصر عباس نے منبر سے کہا تھا خالی بطول کا دروازہ نہیں جلایا گیا. علی فرماتے میری چھت کو زمین سے ملا دیا گیا. اللہ تیری ہے قبول کرے، حسین تیرا ماتم قبول کرے. زہرا تم سے راضی ہو، او غریب کو ماتم کرنے والوں. کوئی نہیں پڑھتا منبر پہ نصرت سازی، کوئی نہیں بتاتا. میں نے قسم کھائی ہے، میں منبر پہ قسم کھا کے بتا رہا ہوں. یوسف بھائی چھت پہ چڑھ گئے، زہرا کی چھت کو توڑ دیا، دیواروں کو توڑ دیا اور دروازے کا کیا حال کیا. اب میں فکرہ پڑھتا ہوں، پتہ نہیں کوئی بندہ ہوشیار ہے نہ کرے. 7,000 بدماش دروازے کو اندر دھکا دیتے تھے، اکیلی زہرا دروازے کو بند کرتی تھی. 7,000 بدماش دروازے کو اندر دھکا دیتے تھے، اکیلی زہرا دروازے کو بند کرتی تھی. ایک ظالم نے لکڑیاں پھینکی، دوسرے نے آگ لگائی، تیسرے نے ٹینگ ماری. جلتا ہوا دروازہ محمد کی بیٹی پہ گزرا. یا کنفذ حرام زادہ نے تازیانہ اٹھا کے فاطمہ زہرا کو تازیانہ مارا. محمد کی بیٹی دروازے کے نیچے تڑپنا شروع ہوئی، لب ہلا، آواز آئی یا علی میری پسلیاں ٹوٹ گئی.
ماتم حسین، ماتم حسین.